नाज़रीन, आप जियो डिजिटल देख रहे हैं। मैं इसहाक जवेद भट्टी हूँ। मियाँ चनू का नवाही इलाका है, नवासी 15 लोधरा उसे कहते हैं। वहाँ पर 14 तारीख की दरमियानी शब तकरीबन रात 2 बजे के करीब कत्ल की अनोखी अजीबोगरीब वारदात हुई है। मुबैना तौर पर वो उस वारदात के मुतालिक जो है इस वीडियो में आपको रिपोर्ट करना चाह रहा हूँ। यूट्यूब पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए ताकि अगली नई आने वाली वीडियो जो है वो आप तक बर वक्त पहुँच जाए। देखिए, मियाँ चनू का नवाही गांव है, नवासी 15 लोधरा कहते हैं उसे। वहाँ का एक शख्स है, रब नवाज़ उसका नाम है, और उसका एक बेटा है, खिज़र उसका नाम है। तस्वीर में आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। और उसकी जो बीवी है रब नवाज़ की, वो पहले की जो है वो वफ़ात पा चुकी है। इसका बेटा काफ़ी जवान है, यंग है और शादीशुदा बताया जा रहा है। ये जो रब नवाज़ शख्स है, ये बुज़ुर्ग है, 63 साल इसकी उम्र जो है वो बताई गई है उनके लवाहिकीन की जानिब से, 63 ईयर्स। ये रात को जो है अपने जानवरों के पास सो रहा था। देहातों में ऐसे होता है कि जानवर जो होते हैं वो अक्सर घरों से बाहर बांधे जाते हैं, और अगर कोई हवेली टाइप बना रखी है जानवरों के लिए तो ठीक है, वहाँ पर जानवर बांध दिए जाते हैं, वरना अदरवाइज़ गलियों में होते हैं या फिर बाहर कोई छोटी मोटी खाली जगह मिल जाती है तो वहाँ पर जानवर जो है वो बांध दिए जाते हैं। वहाँ पर इसी तरह इनके बाकी जो इनके अहले खाना के लोग थे वो घर में मौजूद थे, और बाकी ये रब नवाज़ बुज़ुर्ग जो थे ये अपने जानवरों के पास सो रहे थे। रात 2 बजे के करीब उनके लवाहिकीन के मुताबिक जो है वो नामालूम लोग आए, उनको कत्ल किया है, फायर किया है और वो फ़रार हो गए हैं। अब वो कहते हैं हमने उसी वक्त जो है हमें आवाज़ आई है लवाहिकीन से, हमने जब बातचीत की है, ये सारी मामलात जो है इन्फॉर्मेशन जो है उनसे कलेक्ट करने की कोशिश की है, तो उन्होंने कहा जी जिस वक्त हमें आवाज़ फायर की सुनी, हम फौरी तौर पर गए हैं और हमने देखा कि हमारे जो बुज़ुर्ग हैं वहाँ पर लेटे हैं और उनसे जो है खून बह रहा है। मैंने कोशिश की थी रब नवाज़ साहब की जो है तस्वीर एक आपको दिखा सकूं, लेकिन वो तस्वीर जो उनके पास से हमें नहीं मिली, तो बाकी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर देते हैं। तस्वीर नहीं भी है तो 63 साल उम्र बताई गई है जी इसकी, और इसको फौरी तौर पर कत्ल कर दिया गया। उसी वक्त उन्होंने जो है वो 15 पे कॉल की इलाके के SHO, उसी वक्त वो कहते हैं 15 मिनट के अंदर जो है वो हमारे पास पहुँच गए। लेकिन DSP साहब जो है सर्कल के वो सुबह पहुँचे। DSP हैं मियाँ चनू सर्कल के, सलीम अहमद उनका नाम है, बड़े अच्छे और मेरिट पसंद बंदे हैं, बड़े नमाजी बंदे हैं। वो भी मौका पर पहुँच गए, एजेंसीज़ भी वहाँ पर पहुँच गई, बाकी जो CIE का स्टाफ, बाकी दीगर मुतलका इदारे वहाँ पर पहुँच के उन्होंने इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ कर दिया। अब कल शाम को रब नवाज़ मकतूल को जो है वो दफनाया गया। उनकी नमाज जनाजा भी हमने शिरकत की है, उनके तदफीन के अमल में हम शामिल रहे। उनके लवाहिकीन से हमने बात करने की कोशिश की। उनसे हमें पता चला कि रब नवाज़ की बीवी जो है ये पहले की वफ़ात पा चुकी है। उनका एक ही बेटा है और वो बेटा जो है वो गिफ्टेड है, यानी कि लेपालिक है, गोद लिया हुआ बेटा है। उसका नाम खिज़र है। उसकी फ़ुटेज मैं आपको दिखा देता हूँ। बड़ा जवान है माशाल्लाह। तो ये उसकी फ़ुटेज आप देख रहे हैं, ये रब नवाज़ की फ़ुटेज है। इसकी जो जायदाद है, उसके जो जानवर हैं, उसकी जो मालो दौलत है, वो ऑलरेडी वो उसके लवाहिकीन की जानिब से बताया गया कि ये खिज़र के हवाले है, खिज़र के पास है। तमाम तर मामलात जो है वो खिज़र के पास हैं। अब इस मुतालिक चूँकि एक तजस्सुस था कि उसको किसने कत्ल किया, क्यों कत्ल किया और वजह क्या थी, क्योंकि उसके घर वाले जो हैं लवाहिकीन जो हैं वो बताते हैं कि हमारी किसी के साथ दुश्मनी नहीं है, हमारी किसी के साथ कोई लिटिगेशन नहीं है, किसी के साथ किसी किस्म का कोई तनाज़ा नहीं है, किसी के साथ किसी किस्म का कोई लेन देन नहीं है, और हमारी समझ से ये बालातर है कि हमारे बुज़ुर्ग को क्यों कत्ल किया गया है। ये एक बड़ा सवाल था। हमने फिर इलाका में किनों से भी बातचीत की, चूँकि हम नमाज जनाजा में शामिल थे। वहाँ पे तो इलाका के तमाम तर लोग थे, बहुत सारे लोग जो हैं वो उस नमाज जनाजा में शामिल। तो हमने लोगों से बातचीत की, और वहाँ बातचीत करने के बाद हमें पता चला कि रब नवाज़ साहब जो थे ये बेसिकली सिंध से यहाँ पे आए। इनको 50 साल हो गए हैं, पंजाब में शिफ्ट हुए सिंध से। तो उनका कहना है कि जी इन 50 सालों के दौरान हमने आज तक रब नवाज़ की कोई किसी किस्म की कोई बात नहीं सुनी, किस बंदे ने किसी से झगड़ा किया, किसी से लड़ाई की है, या इसका किसी के साथ कोई लिटिगेशन है, किसी के साथ कोई लेन देन है। बड़ा सादा आदमी था, शरीफ आदमी था। अब बात यह है कि समझ से बात बाहर है कि उसको कत्ल क्यों किया गया। अब जब हम आपने वो इंटरव्यू देखा होगा, नहीं देखा तो मैं लिंक आपको सेंड कर देता हूँ, वो इंटरव्यू देखें आप। उसमें गुफ्तगू जो है वो की गई है, खिज़र की जानिब से भी की गई है। ये रब नवाज़ का इकलौता बेटा है, लेपालिक बेटा है, गिफ्टेड बेटा है।
اس کی جانب سے جو ہے گفتگو کی گئی ہے، اس کے دیگر رشتہ داران جو ہیں ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ اس انٹرویو میں گفتگو کی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا جی ہماری کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ رب نواز کو جو ہے وہ کیوں قتل کیا گیا ہے، وہ تو ایک بزرگ آدمی تھا، تو اس سے کسی کا کیا لینا دینا ہو سکتا ہے۔ یہ سوال اب تک بھی جو ہے وہ اپنی جگہ پر برقرار ہے۔ پولیس اپنے طور پر جو ہے وہ انویسٹیگیشن کر رہی ہے، ایجنسیز جو ہیں وہ اپنے طور پر انویسٹیگیشن کر رہی ہے، CIA جو ہے اپنے طور پر جو ہے انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، اور وہ بتا رہے ہیں کہ امید ہے کہ بہت جلد جو ہے وہ قاتل کا پتہ چل جائے گا کہ اس کو کس نے قتل کیا ہے اور کیوں کیا، جس نے قتل کیا اس کا بابا رب نواز کے ساتھ جو ہے وہ کیا لینا دینا تھا، کیا میٹر تھا۔ اب جب ہم نے خضر صاحب سے بات کی ہے، ان کے بیٹے سے، تو ہم نے پوچھا کہ کیا معاملہ کیا ہے، کوئی اس سے پہلے آپ کی کسی سے لڑائی ہوئی، جھگڑا ہوا، کوئی معاملات ہوئے ہیں، کسی کے ساتھ کوئی لینا دینا ہے، کوئی زمین کا تنازع ہے؟ تو انہوں نے کہا جی نہیں جی ہمارا تو کسی کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہمیں تو اچانک سے رات کو 2 بجے کے قریب جو ہے آواز آئی ہے فائر کی، اور ہم بھاگے گئے ہیں اپنے بزرگ کے پاس، تو وہاں پر ان کی ڈیڈ باڈی پڑی تھی۔ اب یہ معاملہ ہے، اب انویسٹیگیشنز جو ہے وہ اس معاملے پر جاری ہے۔ اب میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ عجیب و غریب سی واردات ہے، کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، کسی کے ساتھ کوئی جو ہے وہ لین دین کا معاملہ نہیں ہے، جائیداد کا معاملہ نہیں ہے، کوئی عدالتی معاملہ نہیں ہے، کسی قسم کی لیٹیگیشن نہیں ہے، تو پھر اس کو کیوں قتل کیا گیا ہے؟ یہ تجسس جو ہے یہ اب بھی برقرار ہے، لیکن یہ ہے کہ ہماری دعا ہے کہ رب نواز کو جو ہے وہ خدا اچھی جگہ جو ہے وہ عطا کرے، چونکہ اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے، شریف لوگ تھے، وہ تو بزرگ ہیں، لیکن جس نے کیا ہے اس نے بہت غلط کیا ہے۔ اب انویسٹیگیشن میں بہت جلد جو ہے وہ باتیں سامنے آئیں گی، کوئی نہ کوئی جو ہے وہ کھرا نکل آئے گا، کھوج نکل آئے گی کہ یہ قتل کس نے کیا ہے۔ بہرحال یہ کہ میں اس ویڈیو کے لاسٹ میں آپ کو یہ ضرور بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں نے جو ہے ان کے لواحقین کا کانٹیکٹ نمبر رابطہ جو ہے وہ لے لیا ہے، میں پراپر طور پر اس کا فالو اپ جو ہے وہ لیتا رہوں گا، اور میرا ذہن جو ہے، میری سوچ جو ہے یہ کہتی ہے کہ اس قتل کا جو کھوج ہے وہ زیادہ دور نہیں جائے گی، اس کا جو کھرا ہے وہ بہت دور نہیں ہے، لیکن یہ ادارے جو ہیں وہ یہ پتہ لگا لیں گے، خدا بہتر جانتا ہے کہ کس نے قتل کیا، کیوں کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ ایک جو سکس سینس ہوتی ہے انسان کی، ایک حس جو ہے وہ کام کرتی ہے، اس کے مطابق میری اپنی ایک یہ ذاتی رائے ہے، معاف کرنا، یہ زیادہ دور تک اس کا کھرا نہیں جائے گا، اس کی کھوج جو ہے وہ زیادہ دور تک نہیں جائے گی، جلد پتہ چل جائے گا کہ کس نے قتل کیا ہے اور کیوں کیا ہے۔ کیونکہ بعض اوقات تو یہ ہوتا ہے کہ جائیداد کا تنازع ہوتا ہے، اور وہ ان کے لواحقین یہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی اس قسم کا، اس لیول کا، کیونکہ کسی کو قتل کر دینا یہ آخری حد ہے، یہ لاسٹ لیول ہے دشمنی کا، لڑائی کا، اس کے بعد لڑائی ختم، اس کے بعد جو ہے وہ فساد، دنگا، ہر چیز کا لین دین ختم ہو جاتا ہے جب آپ کسی کو قتل کر دیتے ہیں۔ تو کہتے کہ ہمارا اس لیول کا کسی کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں تھا، اس لیول کی کسی کے ساتھ جو ہے وہ لڑائی نہیں تھی کہ ہمارے بزرگ کو قتل کر دیا جاتا۔ اب اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ بڑا عجیب و غریب سا واقعہ ہے کہ اس کا جو کھرے ہیں وہ کسی طرف بھی جو ہے، کس کھوج جو ہے اس قتل کی وہ کسی بھی طرف نہیں جا رہی۔ تو انہوں نے کہا جی ہم اس متعلق کچھ بھی نہیں کہنا چاہتے، اگر ہم اس متعلق اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ ہمارے باپ کو کیوں قتل کیا گیا ہے یا کس نے کیا، تو وہ کہتے ہیں یہ قبل از وقت ہے، تو ہم جو ہے جب تک پتہ نہیں چل جاتا قاتلوں کا تب تک ہم سب قاتل ہیں۔ تو یہ بات ان کی درست ہے، وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم سب قاتل ہیں جب تک ان کا پتہ نہیں چل جاتا۔ تو بہرحال یہ ہے کہ اس وقت جو ہے وہ ادارے جو ہیں وہ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، اور بہت جلد جو ہے وہ پتہ چل جائے گا کہ قاتل کون ہے۔ جیسے پتہ چلے گا میں ضرور فالو اپ جو ہے وہ اپنی اس ویڈیو کے ذریعہ سے جو آپ تک پہنچا دوں گا، وہ ضرور رپورٹ کرنے کی کوشش کروں گا کہ ایک 63 سالہ بزرگ کو کیوں قتل کیا گیا رات کے اندھیرے میں۔ اسحاق جاوید کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔